सवाल: अगर मुंह में कोई जख्म ना हो तो भी बदबू आए तो ये किस वजह से होता है? जवाब: मैदे की खराबी की वजह से। सवाल: दस्तरखान से गिरे हुए टुकड़े उठाकर खाने वाला कौन सी बीमारी में मुब्तला नहीं होता? जवाब: जुनून और जजाम की। सवाल: ख्वाब में साफ सुथरा पानी देखना किस बात की निशानी है? जवाब: दौलत मिलने की। सवाल: ख्वाब में गंदा पानी देखना किस बात की निशानी है? जवाब: परेशानी और मुसीबत आने की। सवाल: आधी रात को प्यास लगना किस बात की अलामत है? जवाब: दौलत मिलने की। सवाल: पुलसिरात पार करने के लिए कौन सी सवारी है जो हम दुनिया में खरीद सकते हैं? जवाब: कुर्बानी का जानवर। सवाल: मुर्गी को दोबारा गर्म करके खाने से कौन सी बीमारी होने का खदशा होता है? जवाब: गुर्दे फेल होने का। सवाल: सबसे पहले नमाज मगरिब किसने अदा की? जवाब: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने। सवाल: कौन सी फ़र्ज नमाज की क़ज़ा नहीं है? जवाब: जुमा की नमाज। सवाल: किस वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ना हराम है? जवाब: 8 मौक़ों पर बिस्मिल्लाह पढ़ना हराम है। 1 बैतुल खुला में, 2 जनाबत की हालत में, 3 हैज़ या नफास की हालत में, 4 शराब पीते वक्त, 5 हराम खाने के वक्त, 6 जिना करते वक्त, 7 चोरी करते वक्त, 8 नापाक जगह पर। सवाल: हदीस के मुताबिक किस शख्स की दुआ कबूल नहीं होती? जवाब: जालिम की। सवाल: जनाजे की नमाज में हाथ कहाँ तक उठाने का हुक्म है? जवाब: कंधों तक। सवाल: क़यामत के दिन सबसे भारी अमल कौन सा होगा? जवाब: अच्छे अखलाक। सवाल: वो कौन सा जानवर है जो सबसे पहले अल्लाह की राह में कुर्बान हुआ? जवाब: मेंढा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह कुर्बानी में आया। सवाल: पाकिस्तान के शहर लाहौर का पुराना नाम क्या है? जवाब: महमूदपुर। सवाल: किस हलाल जानवर को अल्लाह ताला ने खाने से मना किया है? जवाब: जिस पर ज़बह करते वक्त अल्लाह का नाम ना लिया जाए। सवाल: जिस्म का कौन सा हिस्सा गुनाह करने से बदल जाता है? जवाब: दिल। गुनाहों से दिल पर स्याह धब्बा आता है। सवाल: अल्लाह ताला किस इंसान को सब कुछ अता करते हैं? जवाब: जो तकवा, शुक्र और अच्छा अखलाक रखे, खसूसन नर्म दिल इंसान। सवाल: मरने वाले की आंखें किसका पीछा करती है? जवाब: अपनी रूह का। हदीस में है, रूह निकलती है तो नज़र इसका पीछा करती है। सवाल: क्या जुम्मा के दिन गुस्ल करना ज़रूरी है? जवाब: मुस्तहब है, ना करने पर गुनाह नहीं मगर फजीलत है। सवाल: किस उम्र में बीवी के करीब जाने से गुनाह होता है? जवाब: ऐसी कोई उम्र मुकर्रर नहीं, शरीयत ने सेहत व इस्तात पर जोर दिया है, उम्र की कैद बेबुनियाद है। सवाल: कौन सा अमल करने से शैतान का मुंह काला होता है? जवाब: मिसवाक करने से। सवाल: अल्लाह ताला ने किस मखलूक को मासूम पैदा किया? जवाब: फरिश्तों को। सवाल: इस्लाम से पहले लोग किसकी इबादत किया करते थे? जवाब: बुतों, सूरज, चांद, सितारों की। सवाल: मौत को कसरत से याद करने से क्या नसीब होती है? जवाब: तकवा और परहेजगारी बढ़ती है। सवाल: यहूदी किस फरिश्ते को अपना दुश्मन समझते हैं?
جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام کو۔ سوال حضرت یوسف علیہ السلام کو کہاں فروخت کیا گیا تھا؟ جواب مصر میں۔ سوال کس عمل کرنے والی لڑکی سے نکاح حرام ہے؟ جواب زنا کرنے والی لڑکی سے جب تک وہ توبہ نہ کر لے۔ سوال قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ جواب آیت الدین سورہ بقرہ آیت نمبر 282۔ سوال قرآن مجید کی سب سے مختصر سورت کون سی ہے؟ جواب سورہ کوثر۔ سوال قیامت کے دن کتنے اعمال تولے جائیں گے؟ جواب 3۔ سوال کون سا فرشتہ حشر کے دن سور پھونکے گا؟ جواب حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سوال جنت میں کس نبی کی 3 عورتوں سے شادی ہوگی؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ بعض روایت میں ذکر ہے کہ ان کی ازواج ان کے ساتھ ہوں گی۔ سوال مرتے وقت کون سی سورت پڑھنے کا حکم ہے؟ جواب سورہ یاسین۔ سوال رات کو دیکھا ہوا خواب بھول جانا کس بات کی علامت ہے؟ جواب خواب کا فوراً بھول جانا شیطان کی طرف سے ہوتا ہے تاکہ انسان اس خواب کا پیغام سے غافل رہے۔ یہ روحانی کمزوری یا دل کی غفلت کی علامت بھی ہو سکتی ہے۔ سوال میت کی کون سی نشانی سے پتہ چلتا ہے کہ وہ جنتی ہے یا جہنمی؟ جواب نیک میت کی پہچان میں چہرے پر نور، خوشبو کا آنا اور چہرے کا نرم و روشن ہونا شامل ہے۔ برعکس اگر چہرہ سیاہ، سخت یا بدبودار ہو تو یہ عذاب کی نشانی سمجھی جاتی ہے۔ سوال وہ کون سی سورت ہے جس کی تلاوت سے گھر میں فاقہ نہیں ہوتا؟ جواب سورۃ الواقعہ ایسی بابرکت سورہ ہے جس کی پابندی سے تلاوت کرنے والے کے گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوتا۔ یہ سورہ رزق کے دروازے کھولنے والی سورت ہے۔ سوال رات کو جاگ جانا کس چیز کی نشانی ہے؟ جواب رات کو جاگ جانا تہجد کی توفیق کی علامت ہو سکتی ہے۔ سوال کسی غریب کا خیال آنا کس چیز کی نشانی ہے؟ جواب کسی غریب کا خیال آنا صدقے کی طرف اشارہ ہے۔ سوال اچانک آنکھ کا پھڑکنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب اچانک آنکھ کا پھڑکنا کسی آنے والے پیغام کی علامت سمجھا جاتا ہے۔